अलाउद्दीन खिलजी हजरत निजामुद्दीन औलिया अलैहि रहमा की बारगाह में हाजिर होने के लिए तरसता था कि मुझे हजरत निजामुद्दीन औलिया के हुजूर हाजिर होना नसीब। लेकिन आप उसको कहते थे फकीर की खानकाह के दो दरवाजे हैं, अगर तू एक दरवाजे से आया तो मैं दूसरे से बाहर निकल जाऊंगा, और अगर तूने ज्यादा तंग किया तो मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। अल्लाह की जमीन बड़ी वसी है, तेरा वतन तेरा मुल्क छोड़ जाऊंगा। एक दिन उसने आपकी खानकाह के अंदर अचानक पहुंच के आपकी खानकाह के अंदर जाना चाहा, तो आपने खादिमों से कहा दरवाजे बंद कर दो। दरवाजे बंद कर दिए गए। बादशाह समझा कि ये इतने पक्के लोग हैं फकीर कि मर जाएंगे दरवाजे नहीं खोलेंगे, तो कुछ तो खून होगा। उसने कागज के एक टुकड़े पे लिखा और खादिम के जरिए हजरत को पहुंचाया। लिखा ये क्या बात हुई कि बादशाहों की चौखट पे भी बवाब चौकीदार और फकीरों के दरवाजों पर भी बवाब, फर्क क्या हुआ शाही में और फकीर में? हजरत ने कागज के टुकड़े की पुष्ट पर लिखा फर्क यह है कि बादशाहों के दरवाजों पर जो बवाब होते हैं वो फकीरों और साइलों को रोकने के लिए होते हैं, और फकीरों की चौखट पे जो बवाब होते हैं वो बादशाहों को रोकने के लिए होते हैं। उसने कहा हजरत अगर आप इजाजत दें तो मैं आपकी खानकाह की ज़ियारत कर सकता हूँ। आपने कहा जाओ कर लो। वो गया, खानकाह देखी, तो लंगर खाना देखा, मुख्तलिफ जगह देखी। जब अस्तबल में पहुंचा, घोड़ों का अस्तबल था, बहुत बड़ा हजरत निजामुद्दीन औलिया का, तो जब वहां पहुंचा तो क्या देखा कि घोड़ों की जो मेखे हैं, किले जो हैं, वो चांदी के हैं, और जिन जंजीरों और संगलों से उनके पांव बांधे हुए हैं वो सोने के। तो बादशाह को फिर शरारत सूझी, तो उसने फिर कागज के टुकड़े पे लिख के हजरत को भेजा। ये क्या हुआ? बादशाहों के पास भी सोना और फकीरों के पास भी सोना चांदी, तो फर्क क्या हुआ बादशाहों और फकीरों में? तो शेख ने उसी कागज के टुकड़े की पुष्ट पर लिखा फर्क ये है, बादशाह खजानों में संभाल के रखते हैं, फकीर घोड़ों के कदमों में डाल के रखते हैं। तो इनके नजदीक सोने चांदी की अहमियत क्या होती है? जब बहारे चीन, ये बहुत बड़ा कीमती कालीन था, ईरान जब फतह हुआ हजरत फारूक आजम के जमाने में, तारीख पढ़े तो ये बहारे चीन ऐसा कीमती कालीन था कि उस जमाने में अगर किसी को वो बहारे चीन पे बिठा देते तो वो सारी जिंदगी नाज करता कि मैं बहारे चीन पे बैठा हूं। तो हजरत उमर के जमाने में जब ईरान फतह हुआ तो वो बहारे चीन कीमती जो कालीन था वो ऊंटों पे लाद के मदीने भेजा गया, और जब वो माले गनीमत उतरा और उसमें बहारे चीन भी था तो लोगों ने पूछा कि क्या किया जाए? किसी ने कहा मस्जिद नबवी में बिछा दिया जाए। तो हजरत उमर ने कहा ये इस काबिल कहाँ है कि मस्जिद नबवी में बिछाया जाए? तो कहा कहाँ रखा जाए? मस्जिद नबवी से बाहर जहां लोग जूते उतारते थे, हजरत उमर ने ऑर्डर दिया कि यहां बिछा दो, लोग जूते साफ करके मस्जिद में जाया करें। जिस कालीन पे जमाने को नाज था वो कदमों में बिछा हुआ था। ये इस्लाम का मिजाज है। निजामुद्दीन औलिया अलैहि रहमा को महबूब इलाही कहते हैं ना, इनका वाक़या भी उलमा ने ये लिखा है, सूफिया ने, कि इनके शेख हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह ताला अलैह एक दिन मौज में आ गए और कहा कि निजामुद्दीन मुहिब बनोगे या महबूब बनोगे? तो ये बड़ी खिदमत करते थे अपनी शेख की, तो कहा कि मुहिब बनोगे या महबूब? तो कहा हजरत अगर इजाजत हो तो अपनी माँ को ना पूछाऊं। अल्लाह अकबर, इन लोगों की माएं भी तो साहब आल हुआ करती थी। तो कहा कि अगर इजाजत हो तो अपनी माँ को ना पूछाऊं कि मुहिब बनना है या महबूब बनना है? कहा जाओ तुम्हें इजाजत है। तो घर की तरफ रवाना हुए, एक आध दिन का सफर किया। रास्ते में एक फकीर था मजजूब, जो रास्ते में बैठा था, हालत उसकी अजीब सी थी। तो ये सलाम करके गुजरने लगे तो वो मुस्करा के बोला मुहिब बनोगे या महबूब? तो हैरत ज़दा हो गए कि इसे कैसे पता चल गया, ये तो मेरे शेख का और मेरा राज है। तो रुक गए। कहा कि हजरत अगर आप बता दें तो बहुत अच्छा हो। कहा नहीं नहीं, माँ से पूछो, जो वो बताएगी वही बन जाना, और अगर माँ ने ना बताया तो कल आ जाना, इसी वक्त यहां मुलाकात होगी, फिर मैं बता दूंगा। खैर चले, रात को पहुंचे, वालिदा की खिदमत में सलाम पेश किया, पांव दबाए और कहा कि शेख मौज में आ गए और कहा मुहिब बनोगे महबूब बनोगे? तो मैंने कहा माँ से पूछ लूं। तो मैं अम्मा जी आपसे पूछने आया हूं। रास्ते में ये वाकया भी हुआ। तो माँ ने कहा कि बेटे तुम सुबह नाश्ता करके पलट जाना,
اور وہ جو راستے میں تیرے دل کی بات بوجھ گیا وہ کوئی صاحب حال تھا، وہ تمہیں صحیح بتا سکے گا کہ محب بننا کہ محبوب بننا۔ خیر یہ صبح ناشتہ کر کے ماں کے پاؤں پکڑے، اجازت طلب کی اور واپس نکلے، اور وہاں جا کے دیکھا تو کوئی فقیر نہیں ہے۔ بڑے حیرت زدہ ہوئے، دائیں بائیں سے پوچھا کہ یہاں کل ایک بابا بیٹھا تھا۔ کہا وہ تو کل کہیں فوت ہو گیا۔ تو کہا اس کی قبر کہاں ہے؟ کہا قبر کس نے بنانی تھی اس کی؟ وہ گندگی کے ڈھیر پہ لوگوں نے پھینک دیا۔ دل میں بڑے حیرت زدہ ہوئے، اتنا با کمال تھا، لیکن اپنی حالت یہ، خیر وہاں چلے گئے اور جا کے کھڑے ہو کے پوچھنے لگے، بندہ خدا دل کی باتیں بوجھتا تھا اور میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اگر ماں نے نہ بتایا تو کل آنا، اور اپنا پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ یہ بات کہی تو بابا اٹھ کے بیٹھ گیا۔ عرش فرش تے بانگا ملیاں تے مکے پہ گیا شور، بلے شاہ سا مرنا ناہی تے گور پیا کوئی ہور۔ ہاں اٹھ کے بیٹھ گیا اور کہا کہ نظام الدین، محبوب بننا محب نہ بننا۔ محبوں کا یہ حال ہوتا ہے، نہ کفن ملتا ہے نہ دفن ملتا ہے۔ محبوب بنو گے تمہاری قبر پہ بھی میلے لگیں گے۔ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اگر حضور کی اطاعت کرو گے، حضور کی فرما برداری کرو گے تو تم محبوب بن جاؤ گے۔ جب کوئی حضور کا ہو جاتا ہے تو رب اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ تو حضور کی محبت خدا کی محبوبیت کا ذریعہ ہے۔ اور حضور کے صحابہ کی زندگیاں دیکھیے کہ انہوں نے حضور علیہ السلام کے ساتھ کیسے پیار کیا، حضور کی محبت میں اپنی عادتوں کو بدل دیا۔ حالانکہ عادتیں نہیں بدلی جاتی، طباع کا اختلاف یہ فطری بات ہے۔ ایک کو ایک چیز پسند ہوتی ہے، دوسرے کو وہ چیز پسند نہیں ہوتی ہے۔ بعض اوقات ماں کو مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر میں تیار کرتی ہوں تو میرا دوسرا بیٹا نہیں کھاتا، تو اس کے لیے بعض سے الگ سے کوئی چیز تیار کرنی پڑتی ہے کہ اس کی ڈیمانڈ یہ ہے اور میرے اس بیٹے کی ڈیمانڈ یہ ہے۔ لیکن صحابہ کی زندگیاں دیکھیے، انہوں نے اپنی طبیعتیں بھی حضور کی طبیعت کے سانچے میں ڈال دی۔ حضرت انس بن مالک کو کسی نے دیکھا کہ وہ شوربے سے کدو کے ٹکڑے نکال کے کھا رہے ہیں، تو کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں نے ایک دن حضور کو یوں کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ تو طباع کا اختلاف یہ ایک فطری اختلاف ہوتا ہے، لیکن صحابہ نے اس کو بھی چھوڑا اور حضور کی محبت کے سانچے میں ڈال دیا، حضور کی چاہت پہ اپنے مزاج کو بدلا۔ اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام مدینہ المنورہ کی گلی سے گزر رہے تھے، ایک گنبد نما مکان بن رہا تھا، اور ایسے مکان حضور کو پسند نہیں تھے۔ تو آقا کریم علیہ السلام نے پوچھا یہ مکان کس کا ہے؟ کہا فلاں انصاری کا ہے۔ حضور گزر گئے، چہرے پہ تھوڑے سے ناگواری آثار حویدہ ہوئے۔ کسی نے اس صحابی کو بتا دیا کہ حضور گزرے تھے، تیرے مکان کو دیکھا، شاید پسند نہیں آیا۔ 2-4 دن کے بعد حضور دوبارہ گزرے، دیکھا کہ وہاں ملبے کا ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ فرمایا اس صحابی کو بلایا گیا، کہا میں پرسوں ترسوں گزرا تھا، تیرا مکان دیکھا تھا، یہ کیا ہوا؟ عرض کی میں نے گرا دیا ہے۔ فرمایا کیوں؟ عرض کی سنا تھا آپ کو پسند نہیں، سنا تھا آپ کو پسند نہیں۔ میں اور آپ دیکھیں ہمارا کیا کیا حضور کو پسند ہے، سر سے لے کر پاؤں تک، نجی زندگی سے لے کے سیاسی زندگی تک، اپنے امور ذات سے لے کر کے اپنی معاشرتی زندگی تک، ہمارا کیا کیا حضور کو پسند نہیں۔